यूजुअली क्या कहते हैं कि ईद से एक दिन पहले हम पूरा दिन इस तैयारियों में लगा देते हैं कि बच्चों ने क्या कपड़े पहनने हैं, उनकी चूड़ियां, उनकी मेहंदी, विच इज गुड ऑल्सो। रात को निकलना चाहिए, वो सारा कुछ भी बच्चों को पता होना चाहिए कि ईद आई है। लेकिन ये पूरा दिन जो हम तैयारियों में लगा देते हैं, आप देखिए कि इस एक दिन के रोजे के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि पिछले पूरे साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफारा है। इतना बड़ा ये दिन है। और आप देखिए, क्योंकि रमजान में आप देखिए कि क्या होता है, हम लोगों को पता है कि आखिरी जो 10 रातें हैं उसके अंदर 5 रातों में से कोई एक ऐसी रात है, ताक रातों में से, जो लैलतुल क़द्र, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि तनज़्ज़लुल मलाइकातु वरूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलाइल फज्र। तो हम उसको तलाश करने के लिए उन 5 रातों को जागते हैं। हमें ये डर होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि वो रात हमसे मिस हो जाए। और यहाँ पे तो देखिए कि ये दिन, एक दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया, इसमें कुछ ढूंढने की बात नहीं है ना। अरफा का दिन है, उस दिन जो लोग वहां पे हैं उनकी तो दुआएं पूरी हो रही हैं, लेकिन जो पीछे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके लिए भी ये दिन रख दिया कि वो उस दिन रोजा रखते हैं और उस दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं करते हैं। अब हमें करना क्या है इस सारा दिन में? अब देखिए, सबसे पहले तो कोशिश कीजिए तहज्जुद के वक्त में उठे। वो तो ऐसा वक्त है कि आम दिनों में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो आसमानी दुनिया पे आके लोगों को पुकारते हैं कि है कोई मांगने वाला। तो ये जो इतना बड़ा दिन होगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे हमारी दुआएं नहीं पूरी करेंगे इंशाअल्लाह। और उसके बाद देखिए, हमारा फजर का वक्त होता है। जब आप वुजू करें तो आप अपने ज़हन में ये चीज रखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा था कि जब हम वुजू करते हैं तो हमारे सारे गुनाह झड़ जाते हैं। जब हम हाथ धोते हैं, हाथों के गुनाह, पाँव धोते हैं, पाँव के गुनाह, मुंह धोते हैं, हमारी आंखें, हमारे नाक, हमारे कान, हमारे सारे गुनाह धुल जाते हैं। अब बिल्कुल दिमाग में ये एक चीज रखिएगा, वुजू करते हुए बड़ा खूबसूरत वुजू करें और बड़े शौक से वुजू करें। उसके बाद जब आप नमाज पढ़ते हैं तो कोशिश करें कि लंबा क़याम एंड लंबे सुजूद करें, सजदों में अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं मांगे और उसके बाद इशराक के लिए बैठ जाए। देखिए, वो एक वक्त की नमाज जो इशराक में दो करके, 2 नफल करके 4 नफल पढ़े और हज एंड उम्रे का सवाब है और हमारे तमाम बॉडी के जितने जोड़ हैं उनका सदका होता है। उसके बाद देखिए, फिर आप उसके बाद जिक्र अस्कार करते रहे, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, इसकी तस्बीह करते रहे। सजदों में जा के अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं मांगते, क्योंकि सजदा तो शुक्राने के लिए, तो आपको जरूरत भी नहीं है कि आपने 2 रकात नमाज नफल पढ़ने। आप जिस भी हालत में हैं, आप अपनी तस्बीह पढ़े और साथ ही आप सजदे में चले जाए और वहां पे तस्बीह पढ़ते रहे और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं मांगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरी ये दुआएं कबूल कर। उसके बाद आप देखिए कि फिर नमाज है, फिर तस्बीह, आप अपने घर में तकबीरात लगाएं ताकि बच्चों को आदत हो, वो भी साथ साथ पढ़े उसके। अब फिर जब, क्योंकि उस दिन तो हमने खाना नहीं होता, सबका रोजा होता है, लेकिन जब फिर आपने रोजा अफ्तारी के लिए अपने खाना बनाना है तो फिर आप ये कोशिश करें कि आप, जो आपकी नीयत होगी कि मैंने सारी फैमिली जिसने रोजा रखा उसके लिए मैं खाना बना रही हूँ, तो देखिए उसका सवाब कितना हो। फिर वो जो खाना बनाते वक्त अपनी तस्बीहात बयान करते रहेंगी, आप अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगती रहेंगी, दुआएं मांगती रहेंगी। और रोजे की हालत में भूखे प्यासे जब अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला को कितना प्यार आएगा। हम, आप अपने पूरे दिन को प्लान करें, ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है मैं ये आ गया दिन तो मैं ऐसे कर लूंगी, ऐसे प्लान करके करें, क्योंकि ये दिन हमें नहीं पता कि अगले साल अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ये मौका देगा कि नहीं देगा, हमारे पास ये दिन आएगा कि नहीं आएगा। क्योंकि ये तो फश्योर है कि इस दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला दुआएं कबूल करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे राजी हो जाएंगे इंशाअल्लाह। सूरत मुल्क भी जरूर पढ़िएगा, क्योंकि कब्र के अजाब से भी बचाती है। और फिर जो भी दुआएं हैं, जितनी भी दुआएं अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी कर लें। अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। और ये वीडियो जो है, आप कोशिश करें कि आप अपने सारे फ्रेंड्स को, जितने भी आपके दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, सबको भेज दें। यू नेवर नो कि किसी को भूल जाए, किसी को इतनी इंपॉर्टेंस का ना पता हो। यूजुअली तो मुझे पता है, हम मुसलमान हैं, हमें से सबको ही पता होगा, लेकिन कई दफा होता है कि जस्ट सा रिमाइंडर हो जाता है, एकदम से लगता है कि ओ अच्छा हाँ मैं भी कर लेती हूँ। तो देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस दिन को जाया हम ना करें किसी भी तरह से। हमें ऐसा कोई ऐसा हमसे अमल ना हो जाए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला
ताला हमसे राजी ना रहे। हम कोशिश करेंगे कि हम ना सिर्फ खुद बल्कि हम अपनी फैमिली को, अपने दोस्तों को, सबको मिला के अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत करें और अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी कर ले। आमीन सुम्मा आमीन। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक इंसान को अगर आप देखें ना, हमारी सबको परमानेंट ये जॉब मिली हुई है अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कि हमने ये पैगाम दूसरों तक पहुंचाना है। और क़यामत के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पे गवाह होंगे। वो ये बात देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ये कहेंगे मैंने अपना पैगाम पहुंचा दिया। अब एक हदीस में आता है कि क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला नबियों को जमा करेंगे और उनसे पूछेंगे कि आपने जो मैंने पैगाम दिया था वो पहुंचा दिया क्या? तो नबी, सारे नबी कहेंगे कि हमने पहुंचा दिया। और इसमें एक वाक़या बताते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का, कि नूह अलैहिस्सलाम को पूछा जाएगा, नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे कि या रब्बुल आलमीन, मैंने सारा आपका पैगाम लोगों तक पहुंचा दिया। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहेंगे कि आप उसका गवाह लेके आए। अब शुहदा अलन्नास, देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला कहेंगे अपना गवाह लेके आए, तो वो उनकी उम्मत से बुलाया जाएगा, उसकी उम्मत से पूछा जाएगा और वो साफ इनकार कर देंगे। और वो ये गवाही जो है ये मुशाहिदे की बना पे नहीं होगी, ये इल्म की बना पे होगी, क्योंकि हमने कुरान में पढ़ा था। अब देखिए जिनको कुरान की समझ नहीं आएगी वो क्या गवाही देंगे? कुरान को समझना कितना ज़रूरी है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देंगे कि मैंने अपना एक एक पैगाम इस उम्मत को पहुंचा दिया था। देखिए हम नबी पे गवाही होंगे। तो किस तरह से ये देखिए वो चेन आप देखें ज़रा कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे समझा रहे हैं। और आगे देखिए वमा, और नहीं जाअलना, बनाया हमने अल किबलता, किबला को, अलती, वो जो कुंता तू था, अलैहा, जिस पर, कि नहीं बनाया हमने किबले को जिस पर तू था। मीन्स के वो पहला किबला कौन सा था? बैतुल मक़दस था। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वो किबला हमने नहीं बनाया था, उन्होंने खुद अपने लिए वो किबला चुन लिया था। इल्ला, मगर, लिनालमा, ताकि जान ले, मन यत्ताबियु के कौन पैरवी करता है, अर रसूलो, रसूल की, मिम्मन यन कालिबा, और कौन फिर जाने वाला है, अला आकिबई ही, अपनी एड़ियों से, व इन, और बेशक, कानत था, लकबीरतन, बहुत मुश्किल, इल्ला, मगर, अलल्लज़ीना, उन लोगों पर, हदल्लाह, जिनको हदायत दी अल्लाह ने, वमा कान अल्लाह, और नहीं था अल्लाह, लियुदिया, कि वो ज़ाया करता, ईमानुकुम, तो ईमानकुम, तुम्हारे ईमानों को, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, बिन्नासी, लोगों के लिए, ला रऊफ़ुर रहीम, बहुत ही शफीक और रहम करने वाला है। अब देखिए इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या सिखा रहे हैं कि कह रहे हैं कि वो जो किबले पे पहले से अहले किताब जो है वो फॉलो कर रहे थे, वो किबला अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से नहीं था। इल्ला, मगर, लिनालमा मन यतबिर, कि अब जो ये किबला चेंज करने की, अभी किबला चेंज नहीं हुआ, अभी अल्लाह सुब्हानहू तआला पहले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि इसकी हिकमत क्या है, कि वो ये जान ले कि मन यत्तबिउर रसूला, कि कौन रसूल की पैरवी करता है, वह मिम्मन यनक़लिबु अला आक़िबैहि, और कौन अपने कदमों पे ही फिर जाता, अपनी एड़ियों के बल फिर जाता है। देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, या ताबी, जो पैरवी कहते हैं ना, वो कहते हैं कदम ब कदम चलने को कहते हैं। और ये जो पैरवी हुई थी, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंह से कुछ नहीं बोला था, कोई आवाज़ नहीं, कोई कुछ नहीं, उनका एक अमल था जिसको देख के सारों ने पैरवी की थी। यहाँ पे एक दूसरी बात ये देखिए कि जब भी अल्लाह सुब्हानहू तआला, आपको पता है ये दुनिया में हमारे पे आजमाइशें हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला परखते हैं, देखते हैं कि हमारा ईमान किस लेवल पे। जो लोग मक्का में थे मुसलमान, उन्होंने तो वो अपने इम्तिहान में पूरे उतर चुके हुए थे अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने तो इतनी सख्तियाँ झेल के भी ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा बुलंद किया था। अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आते हैं तो मदीना में भी जो पहले मुसलमान हो चुके थे, जिन्होंने बैत कर ली थी, वो लोगों ने भी अपना ईमान जाहिर कर दिया कि जैसे लोग मक्का से मदीना में आए तो उन्होंने अपने घर खोल दिए, अपने कारोबार दे दिए, कि आधा आधा सारा कुछ बांट दिया, तो वो भी अपने टेस्ट में पूरे हो गए। अब ये 15 से 16 महीनों में जो नए मुसलमान हुए थे ना, ये अब उनका टेस्ट था, क्योंकि किबला जो था वो देखें, ये उनके बाप दादा उसी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे। अब बिल्कुल आप ये देख लीजिए कि अभी कोई एक नई बात आप सुनते हैं कि देखो हम ये कर रहे थे ना, तो अभी मैंने ये पढ़ा है कुरान में कि ये ऐसा नहीं है, या मैंने हदीस में ये पढ़ा है कि ऐसा, फॉर एग्जाम्पल रफा यदैन का है कि या ऐसे कर सकते हैं या ऐसे नहीं कर सकते। ठीक है, हमारे पास क्या क्वेश्चन होता है कि लो मेरे तो अब्बू भी ये करते थे, मेरे तो दादा इतने नेक थे, तहज्जुद गुजार थे, वो करते थे, क्या उनको नहीं पता?
میرے تو فلاں یہ کرتا تھا، کیا ان کو نہیں پتا یہ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ کہتے ہیں نا بالکل یہی چیز تھی کہ اتنے سالوں سے لوگ اسی قبلہ کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھ رہے تھے، عبادت کر رہے تھے، تو اب جب قبلہ بدلنے کا وقت آنا تھا تو یہی کویسچن عام آدمی کے پاس آنا تھا، یہی ان کے دماغ میں آنا تھا کہ یہ تو ہمارے پہلے باپ اجداد ایسے کر رہے تھے، تو لو اب یہ کیا ہو گیا؟ اور یہ ہوا بھی، یہ بڑا فتنے والی بات ہو گئی تھی، اور کچھ لوگ مرتد بھی ہوئے تھے، لیکن جو پکے مسلمان تھے الحمدللہ، اب دیکھیے گا کہ کیسے وہ انہوں نے قبلہ کو چینج کیا تھا، کہ وہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لِنَعْلَمَ مَن يَتَّبِعُ الرَّسُولَ، کہ کون رسول کی پیروی کرے گا، ممن ينقلب، اور کون پھر جانے والا ہے عَلَىٰ عَقِبَیہِ، اپنے ایڑیوں کے بل، وَإِن، اور بے شک کانت تھا، لَكَبِيرَةً، بہت بھاری، إِلَّا مگر عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ، مگر ان لوگوں کے لیے نہیں تھا جن کو ہدایت دی ہوئی تھی اللہ نے۔ دیکھیے یہاں بھی اب بھی آپ دیکھیے کہ اللہ کے راستے میں چلنا مشکل انہی کو لگتا ہے جن کا دل ابھی جمع نہیں ہوتا، جن کے دل میں ابھی تھوڑی سی کھوٹ ہوتی ہے۔ اللہ کے راستے میں جو بھاگتے ہیں نا، جو چلتے ہیں بھاگتے ہیں، وہ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کے راستے میں بک گئے ہوتے ہیں، ان کو کچھ مشکل نہیں لگتا۔ لیکن الا علی الذین ھدی اللہ، مگر ان کے لیے نہیں تھا جن کو اللہ نے ہدایت دے دی تھی۔ وما، اور نہیں کانا تھا اللہ لیضیع ایمانکم، کہ وہ ضائع کرتا تمہارے ایمان کو، ان اللہ، بے شک اللہ، بالناس لرؤوف الرحیم۔ اب کیا ہوا تھا کہ جب قبلہ چینج ہو رہا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے کہ اب یہ کویسچن کریں گے، کیونکہ اہل کتاب کہیں گے یہ پہلے وہ قبلے کی طرف تھے، اب یہ قبلے کی طرف ہے، ذرا یہ تو پوچھو ان سے جا کے کہ کیا جو پہلے قبلے کی طرف نماز پڑھتے تھے تو ان کی قبول ہوں گی کہ نہیں، وہ ضائع ہو جائیں گی؟ اس کا جواب بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے سے دے دیا کہ اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ یہاں پہ ایمانکم جو ہے نا، یہ صلاۃ کے لیے ہے کہ اللہ تمہاری نمازوں کو، تمہاری عبادات کو قبول ضائع نہیں کرے گا۔ بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بہت شفیق ہے، بہت رحیم ہے، الحمدللہ۔ یہاں پہ رحیم سے مجھے ایک حدیث یاد آتی ہے کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، تو کچھ لوگ جو ہے وہ جنگ سے، جیسے ہوتا ہے نا کہ وہ قیدی آتے ہیں، تو ان میں عورتیں بھی تھیں، تو ایک عورت کو دیکھا کہ وہ پاگلوں کی طرح پھر رہی ہے، بھاگ رہی ہے، اپنے بچوں کو آوازیں دے رہی ہے، اس کا بچہ چھوٹا تھا جو گم ہو گیا تھا، تو وہ ادھر بھاگ رہی ہے ادھر بھاگ رہی ہے، تو اچانک اس کی نظر پڑتی ہے کہ اس کا بچہ دور تھوڑا سا، آپ یاد کریں ذرا مدینہ میں جب گرمی کا عالم ہوتا ہے تو اتنی گرمی میں، ایون ہیوسٹن میں بھی آپ دیکھیں کہ تپتی ذرا زمین ہوتی ہے نا تو وہ گرم ہو جاتی ہے، تو وہ دور سے دیکھتی ہے کہ اس کا بچہ وہاں پہ کھڑا ہوا ہے، تو وہ بھاگتی ہے اس کی طرف، اور بھاگ کے نا فوراً اس کے پاؤں چومتی ہے، کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس کے پاؤں گرم زمین پہ لگے ہوئے ہیں نا، تو وہ پاؤں چومتی ہے، اس کو ساتھ لگاتی ہے اپنے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کے اس کو کہتے ہیں، صحابہ کو کہتے ہیں کہ کیا تم یہ دیکھو، تم اس ماں کو دیکھو، کیا تم یہ سوچتے ہو کہ یہ ماں اپنے بچے کو دوزخ میں، آگ میں پھینک سکتی ہے؟ دوزخ نہیں، آگ میں پھینک سکتی ہے۔ صحابہ نے کہا نہیں یا رسول اللہ، کبھی بھی نہیں، اس کی محبت کوئی بھی ماں نہیں پھینکے گی، پر اس کی محبت کا عالم تو دیکھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس ماں سے 70 گنا زیادہ تم سے پیار کرتا ہے، وہ کیسے تمہیں دوزخ میں پھینکے گا؟ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ انسان، مجھے کیا مصیبت پڑی ہے میں تجھے تکلیف میں ڈالوں، تیرے اپنے اعمال ہی ایسے ہیں کہ تو اپنے آپ کو اس طرف لے کے جاتا ہے۔ انشاءاللہ یہ سفر جیسے جیسے آگے چلے گا، آپ دیکھے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کس طرح سے بندے کو مناتے ہیں، کس طرح سے اس کو کہتے ہیں کہ یہ نہ کر، کیونکہ یہ جو تھوڑی سی زندگی اس دنیا میں امتحان کی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس میں پاس ہو جو کسی طرح سے، وہ جیسے ایک ٹیچر نہیں ہوتا کہ امتحان کے کمرے میں اس کا دل چاہتا ہے کہ یہ میرا اتنا فیوریٹ اسٹوڈنٹ ہے، یہ پاس ہو جائے کسی طرح سے، یہ کیا کر رہا ہے، یہ کیا نہیں کر رہا، تو اس کا پورا دل ہوتا ہے کہ بالکل اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی چاہتے ہیں کہ انسان اس دنیا سے آسانی کے ساتھ نکل جائے تاکہ آخرت میں جنتوں کا حقدار بن جائے۔ کیونکہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ تو انصاف پسند ہے نا، ایسا نہیں ہے کہ ہم دنیا میں غلط کام کریں گے اور وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہی ساری چیزیں دے دیں گے۔ وہ ان کے اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بندہ اس امتحان میں کامیابیوں کے ساتھ آگے گزر جائے۔ امتحان اتنے مشکل بھی نہیں آتے ہیں، جب آپ ایک دفعہ بک جاتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے، پھر اللہ دیکھیں وہ کہتے ہیں نا کہ مصیبتیں تمہارے اوپر جو مصیبت آتی ہے، آزمائش اور مصیبت کا فرق میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، جب انسان میں مصیبتیں آتی ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں نا کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ بس آپ یہ سمجھ لیجئے کہ پہلے سے ہی جھک جاؤ،
اس سے پہلے کہ مصیبت آ جائے اور پھر جھکو، وہ بڑا مشکل ہے، آنیسٹلی بہت مشکل ہے۔ پہلے سے جھک جاؤ گے تو مصیبتیں نہیں آئیں گی، آزمائشیں اتنی مشکل نہیں ہوتی ہیں، نکل جاتے ہیں بندے بڑے آرام سے، کیونکہ اس میں بھی ہم اللہ کی مدد مانگ رہے ہوتے ہیں، دعائیں بھی اسی سے کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ ادھر سکون بھی ڈالتا رہتا ہے ساتھ ساتھ، اور وہ جب سفر ختم ہوتا ہے نا مصیبت کا، آزمائش کا، تو اس سفر میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اتنے اجر دیتا ہے، اللہ مع الصابرین کے صبر دیتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے تمہارے ساتھ جو بھی، اور وہ مشکل نہیں لگتا۔ دیکھنے والوں کو مشکل لگ رہی ہوتی ہے، لیکن جو بندہ جو اللہ کا بندہ ہے، جو وہ اس مشکل میں ہوتا ہے نا، وہ بڑے آرام سے نکل جاتا ہے۔ یہ بڑی بات سمجھنے والی ہے، اور انشاءاللہ جیسے جیسے ہمیں سمجھ آئے گی ویسے ویسے محبت ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، ایک ایک چیز سے، ایک ایک آزمائش سے محبت ہو جاتی ہے، کہ بندے کو ہوتا ہے کہ مجھے یہ آزمائش آئی ہے تو میرا، دیکھیں اگر ہم ایک کلاس میں ہیں تو اگلی کلاس میں جانے کے لیے ہمیں ٹیسٹ تو دینا پڑے گا نا، ایسے تو ہو نہیں سکتا کہ ہم اگر 9th میں ہیں تو 10th میں ایسے ہی گھس جائیں گے، یہ 10th کے بعد کالج میں ایسے ہی گھس جائیں گے، ہر لیول پہلے سے مشکل ہوگا، ٹیسٹ تو دینا پڑے گا اس ٹیسٹ میں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت کی انتہا دیکھیے کہ وہ ٹیسٹ سے پہلے بتا بھی رہے ہیں کہ تم نے کیا کیا کرنا ہے، دیکھو اگر تم تھوڑا سا پھسل گئے تو واپس کیسے اس پہ آنا ہے، اور کیسے تم نے اس ٹیسٹ سے آسانی کے ساتھ گزرنا ہے۔ لیکن ہمیں یہ کب پتہ چلے گا؟ جب ہم اس کتاب کو کھولیں گے، جب اس کتاب کو ہم ہدایت کی کتاب سمجھیں گے۔ ہم نے اس کو برکت کی کتاب بنا لی ہے، آف کورس اس میں برکتیں ہیں، لیکن آپ دیکھیے اصل مقصد اس کا جو ہے وہ ہدایت ہے، وہ یہ راستہ ہے ہمارا جنت میں جانے کا، کہ ہم نے کس طرح سے جنتوں کے راستوں پہ چلنا ہے۔ جب ہمارے پاس نیویگیشن ہی نہیں ہے، ہم سڑک پہ دیکھیں گاڑی چلا رہے ہیں، ہمیں جانا ہے ایک جگہ سے، فار ایگزامپل اے سے بی کی طرف جانا ہے، ہم سوچیں گے کہ گاڑی تو چل رہی ہے خود ہی لے جائے گی، اب ہم مشرق کی طرف جا رہے ہیں یا مغرب کی طرف جا رہے ہیں، کبھی منزل کی طرف پہنچیں گے؟ نہیں پہنچیں گے۔ منزل کا پتہ ہونا ضروری ہوگا ہمارے لیے، تبھی تو ہم وہاں جائیں گے۔ تو یہاں پہ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اس سفر میں ہمیں یہ سارے راستے سمجھ آ جائیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو سیکنڈ پارہ ہے نا، یہ سارا امت مسلمہ کے ساتھ خطاب ہے، سارا سپارہ ہم لوگوں کے لیے ہے کہ کیا ڈونٹس ہے، کیا ڈوز ہے، کیا ڈونٹس ہے، اور انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ یہ سپارہ ختم ہونے تک ہم پورے مکمل طور پہ ہم ایسے ہو جائے کہ ہمیں عمل کرنے آسان ہو جائے۔ اب آئیے، اصل حکم یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، قد بے شک نارا ہم دیکھ رہے ہیں، تقلبہ کہتے ہیں بار بار اٹھنا، یہ اس کے اندر جو آتا ہے نا لام کے اوپر تشدید ہے، اس کی وجہ بھی یہ ہوتی ہے شروع میں تا اور پھر تشدید سے بار بار اٹھنا، وجہ کا آپ کا چہرہ، فی السمائی آسمان کی طرف، یہ بڑا خوبصورت بات لگتی ہے۔ اور پھر اگلا جو جملہ ہے نا، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ، تو بلا شبہ ضرور پھیر دیں گے۔ شروع میں کیا آ رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہارا بار بار تمہارا چہرہ آسمان کی طرف اٹھتا دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 16 سے 17 مہینے تک یہ دعا کی تھی۔